दे ढिंचक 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 आहा नन दा आहा आहा दा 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 आए अख्तर दे अस्सलाम वालेकुम कुल माशुमानो जिम ताशु कुल बाजी गुल आओ ताशु माशरा अख्तर पर जी ताशो दे दे अख्तर मुबारक शाह मा तो उम्मीद दे ताशु बनन दे जात खुशहाल है कुल कुल जामे बम चोली वी और नकरी जी बम लगोली वी ओ भला खता खबर दादा चिस्ताशु अम्मी अबू दादी जान दादा जान ओ नो चिकम मशरान दी अगे बताशुला अख्तरम दर करी वी ताशु पॉकेट मनी तो पता था आम रोजो के खो मुंगशर पॉकेट मनी लग शांति वी का ना हो अख्तर परोजी मुंगला तोल पेशी राके अख्तर राके और तो आशु तो पता था अख्तर दे का ना निजमा फ्रेंड जम रागली दी खुश फ्रेंड्स पकी ना दी रागली जो खप्पे मगी ना जो दागी नूम हम नाला मग का ना दागी नूम बता शु तब बात तूर खई पता था जिसे खप्पे हम का ना न बात तूर देश जात खुशहाल का ना उस गार खेल बाजी गुल तटूल मलगर वे मुंगा राजू मुंगा राजू मुंगा ताल ना अख्तर मुबारक है राजू ईशोक रानला दाखु टोल जमा मल कर दी हेलो आए अख्तर मुबारक शाय दाताना खप दी बोले चित जमा पा अफगान बानी खुशाल है ना दिल पाला दाताला रिप्लाई न दर कई ना ना दात गोरा दा बोझ जुमरा वही में कई का ना जमा मरगरी दी मुंग जी ना उस गोरा दा जमा मरगरी दी का ना खो मरगरी स्टाडी खो मा जमा मरगरी गोरा उस बक्लैपिंग क्लैपिंग ये कुल माशुमानो ताशु तो पता दा नंदा अख्तर रज दा और दी की शो फ्रेंड्स दा बातुर दी और शो फ्रेंड्स जमा दी राजे जी ताशु पलो फ्रेंड्स है ना मिलाओ कम हेलो कश्यप हाउ आर यू कश्यप ला माइक वर कई कश्यप तशिंगे खयम हाँ तो कुल माशु तो हम उन माशुमानो तबा अख्तर मुबारक की वे हाँ अगी तो वो अख्तर मुबारक कशे माइक यू अख्तर मुबारक कशे अख्तर मुबारक शे हे कुल माशुमानो अख्तर मुबारक शी ओ गोले जी बात हो ताता खो कश्यप अख्तर मुबारक की वे लेना दा ना ना आगे वे जुब टूल तंग अख्तर मुबारक की वे ओ वाले जी दा जमा फ्रेंड दा कश्यप नन रोज शिंग अकुले दा कना आओ आओ ताला स्टा पापा अख्तर मुबारक की दर कर रहा वाओ अकुली माशुमानो ताशर पता दा कश्यप सरा देर अशानी पॉकेट मनी दा आओ कश्यप सरा जमायो बेल फ्रेंड मौजूद थे कश्यप दिला माइक वर कई अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम ताशु सिंगे खाई ताशु कुली माशुमान तो फल्लु मुखे जिदान शाह वाओ कुली माशुमानो ताश तो पता दा सिदांशता और कश्यप जमा कुली फ्रेंड्स दी आओ दिलता नोट फ्रेंड्स हमस्ता जमा फ्रेंड्स ला पारा दी सारी क्लैपिंग बातुर बातुर ओहो अख्तर पर रजिम बातुर दी उदा नहीं अमा असल की माना गिनती कवाला चमात शोन अख्तर रा टोल शो कना ईदी शोन अश्व कना नु जमा गिनती खराबी की कना नु ताला गिनती राजी ना न कना नु जो लग गलत छम कना कि माशर 410 रुपए दी कु अब 310 रुपए दी ओहो आगा बच्चे बात के शुमार कना बतूर बद खबर आज ता फ्रेंड्स रागली दी आगा बच्चे कुल माश मानो शर न मिलावे अगीनम नुम तपोश का कना युति नुम न तपोश न को जक जी दोख पाला पार्टी बदल लकड़ा नु जो बदो शर नुम तपोश न को आवरे अतुति नुम तपोश का ओ दिशी खलक न कई दाशदा फ्रेंड्स दी ताश बातुर शर खपा नहीं कना आ नदी खपा हे यस ब्या शैशवा ब्या देबल मर गल्या तू माइक वर का कना चले जी चलो ना मक्की दे माशम ला माइक वर कई चलो बातुर ते दफल फ्रेंड्स तोलो शरा कुल माशमान शर मिलाओ का जो मात दाव है कना जो दुनुम दे वरे गचु नमाला राजी कुछ तुम आशुम तो खपल नुम ऐश्ता शनुम ले हो हमदान शाह सजे हमदान शाह हमदान शाह हमदान शाह चिदे कना दा जमा शर किलाश फेलो दे खा दा मा शर किलाश की और दा दुमरा टक्टर दुमल लायक दे कना आवरे नुमुंगा काशान तपुष को ताशे शुमरा खतरा टोल शेवे दे 300 दृश्यवा वाव बातुर
شل روپے زیات دي شتا مبارک شه مبارک شه اے دور شتا امر غری نورم شتا هاو دا شوک شوک دیو دا دا او شتا خپل د شیخ کولی مرګری دا دینه تنم د پوشو کا شابه دا تما ته خو دا شوک دا ولې تما ته او فلا ته دا غوا بالو ورکول کې بالو شانتی دې کنه دې ته مونږ ډېر مینی شر کنه په کلاس کې کنه بالو وایو کنه او هو د مینی نه وایو کنه نو ته نوم ته پوښ کده دې نوم څه دې شتا شه نوم جو ایمان فاطمه او ایمان فاطمه وته دې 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 ځل چې دې کنه په سکول کې چې دې نه کلاس کې ټاپ کړي نو ځکه دې ته ایدیو ډېر زیات راټول شي وي دې کنه ایمان فاطمه واو ایمان فاطمہ لا دی شری کلاپینگ کولی ماشمانو تاسو ماته دا وایې چې اکثر چې کمر ورځ دی کنه هغه چې دینو عام ورځ نه یا ته کولی خو اکثر خو یا ذات کولی وی کنه نو اکثر پر ځی چرته جی फातिमा पिलक सोच कई कना नो मुंगा बा फातिमा ने ब्या ब्रेक नचे वापस राजू ब्या ता पूछ को बातुर ब्रेक वाला द ब्रेक टाइम दे हैं हाउ लो म खगो माशमानो मुंगा जु कना ब्रेक ता अरे अल तो चना चाट प्रात दी जो आवा खरम राजम तस चरते जई मखा हैं वे चना चाट कम दे चना चाट दे रिंग चट चक दी चट चक दी कम आम दान आम باتور خلا بنده که اختر ده کلی ماشمانو تاشو تا پتا دا ماشره دو گلونا نورم موجود دی درشم خیشتا او جما یو کلی غونی فرند بلم دا ازی چیزی تاشو پلی فرند شرا ملو کم اسلام علیکم وعلیکم السلام تاشو کلی نوم شده مریم تاشو شنگه ای خیو हाँ मरियम तो पता था बातुर ची कम दे का ना अगर नन शम जात खुशहाल दे पता था वाले ने अख्तर दे हाँ अख्तर दे अमावस चीज का ना शीर खुरमो खोरा बंदा मुझे ओह हो बातुर ताई आवाज़ आवाज़ यो खोरा कुल माशमानो मंगचरा यो कुल होने बल फ्रेंड हम मौजूद दे आजे चागीना दागी नुम तो पोशो को जी माशमला माइक वर्के अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम ताशो कुली नुम छे दे ताबिश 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 ताशो सिंगे खयम ताशो कुली माश मानो ताश तो पता था न नखते दे कना आ वखते पर जे तोड़ता पॉकेट मनी मिलावेगी नु ताश तो शमरा पॉकेट मनी मिलो शवा पातोय हेदन दन दन पक्ष और बेटा न जाती दी हैं हाउ दानिश के दे जीती जे इत्तेजाज बकोम दशिशिशिशि मारे इडी चौक बदल गई है बाजगुल तो रखा ना माला इडी ता माल ना तो रखा दिका ना जो ताला फले इडी वाली दर कमा माला अब जा फिराक वाला दा दोनों कोली शांति परी चौक दाम दा वाली शांति दा परी मरु के वन्य माशू मचे कमा दा कना दा जमा फ्रेंड दा हैं हाँ और दा स्टाप शानी हर गिज ना लाइक कना दा हैं आया ना जाती शर तेरे पता दा ताला पॉइंट्स दे दी نا هغه یو ملګری پکې شوق دی واشي ناشته ما واشه په داغه نو ما ته پته نشته خا دا شوق دی هم کم یو دا ټول نه لاندې شي ناشته پین کوت والا او تابش ته د کلاس فالو یې کنه دا باتور او تا ته پته کنه چې مر روانه کوي شو مر نالای کده نه جی ما او تابش بوش کیه کنه زو شیل لا مونږ بچړیا ګر ته یو بیا بالته اسکریم خرو فروټ چاټ بخرو او چې دې جولې باخلو کنه تابشو او دوه چټنګونه زیات کوي हां ती द्वारा चीटिंग कई ओ बातुर स्टार टोल पोल खुलाओ शो ओ जाबी जानिश गोरा युवा ब्याह ताला चीटे का ना नो युवा ताला समो चाट ना खलम खा उस बे पता हो लगी का ना जी कम माशूम कम ना आगा शुमरा ज्यादा तक रह दे कुल माश मानो ताशु टोलो के पॉइंट्स चाला वर्जी ओ बातुर टोलो लवर्जी शाबा शाबा मालूम ना जी खो जमा लगा मरे खराब है चलो टोल बताना पॉइंट छोरी बेशक दे मरे खराब है शाबाश जर पॉइंट मोरवा ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार हो और बिया हो आई वंडर बट यू आर हो और बात बस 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 दाची कम मरे खराब है लेकिन ये कहना चमाशुमान लवर जी अगे न ब मिर्ची टोल माशुमान दर पूरी खांदे लगी आ दी आ न दाती शर चलो माशमानो ताशमा तक कुल वो नियो पॉइंट जोए
Cap your happy Annie now, cap your hip. Cap your happy Annie now, cap your hip. Cap your happy Annie now, cap your face fully shite. Cap your happy Annie now, cap your hip. Cap your happy Annie now, cap your feet. Cap your happy Annie now, cap your feet. Cap your happy Annie now, cap your face fully shite. Cap your happy Annie now, cap your feet. वाह जी वाह दामाल रात लो खुमाई जी वाले गदा वाह हुआ इन शाही वाई कुना वाई अगी दे पूरी खांदी खांदी लिया रही अगी दे पूरी ताला जी रात ले तब मख की बिलियो नम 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 दाती शर ताशु वो पॉइंट शुरू कमी हो ओके चू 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 चा चा गरीब पे चूवाना चा गरी ने एक बजाया चूवा नीचे आया पांचवे की शादी है हमें बुलावा आया है टू मटाए खाएंगे मोटे होकर जाएंगे चूहे वादा दे मिठाई मिठाई कहाँ कम डा मिठाई कम डा ओहो ताशो पता रे ताशो तो मिठाई नुम वाग तो कना उस बदे मिठाई लते देखो मिठाई ना बगैर ना पाती कीगी मिठाई कम नो ताशो तो पता दा मिठाई दे छी लते कना सिंगा ची पिशो मंगक लते कना ओगरा ओगरा खान इधर पोरे गोरे जी ताशो खबर कोम कना कि मिठाई ची कमे कना आगा ची सड़े सो नो खरी कना नुदुम रकमला कि शुमरा मते यो खई दुमरा कमा जा और ताला शुमरा अकल दर की कना दुमरा ही काम दे ए ना दा आदि शहर ता तो पता ओ दा कोली मा शुमरा जी कमा दा दिला माइक वर कई कशफला छ कमियो पॉइंट बे सुनावे करबू ओए जे जेल न अवर जी को पता दे ची दे कना दे आइसक्रीम खोला ले नु दे मारे जमा पर शांति खराब आ जा ओ ता आइसक्रीम खोला ले दे शार वक्ती ओ चिकम दादा अख्तर के पेशे मिलाओ शिवे दी आगे बन दा आइसक्रीम खोरो हो माँ वाली आइसक्रीम उन्हें खोरो माँ तो पता हुआ जब आइसक्रीम खोराम जब आप हमारे खराब है शी हाँ नूर बशोक पाए मावरे आगे मशो मिला माइक वर के अबर अच्छी दा लक्षण घट पाई ओके देर कम्स अ टाइम व्हेन वी हियर सैड कॉल When the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day there's someone somewhere, so make a change. We are all a part of God's reading family, and the truth your love's all we need. We are the world, we are the children, we are the ones who make a prize today, so next time giving, there's a trust to making. We're saving our own lives. It's true, make a better day, just you and me. We are the world. We are the children. We are the ones who make a prize a day. So next time, give. Bye, tu. Chete telebe. ना ना असल की चीज़ है ना खुशी की आइसक्रीम वाला लगा दो नुमा ची दो दिन आइसक्रीम हो खोला उस ता माता वे ची माँ शार आइसक्रीम खोले लो ताकुले माँ शुमानु तम दावे और उस ता भी आइसक्रीम खोरो न्यू अख्तर की खुशी चाह शर पर डीर से पैसे आगे भी आइसक्रीम हो खोली का ना और दोनों मजेदार मजेदार आइसक्रीम ओ यवाज दो करो ताला शर्म दो माशर दो काउ कुला का ना दो जमाशी कहतो ना लगा दो मंजिल शना खोरम ओहो बातो दिरा बदा खबर दा दाश्ता मिलमान दी हैं हाँ फ्रेंड हम दी जब शहीद दो मंदी बजुच ये कना चाट खुराम खा बर्गर चाट जूस जूस तो मशक्कत आप याब मरे खराब बसी ओहो जजुबा नश कमा जुची दे कना जुबा जान लची दे कना यख बोतल वाखलम
कुल मैश मानो तस्त पता था माँ दाशुलाव का ना दी कुल होने गेम रोरे दे और दी की पर्चिया नहीं दी शेर मुंगा भाई पर पर्चिया खलो आओ चेचानुम रो हुआ तो न ब्याबाजु अगला गिफ्ट रखो आगाम द प्रोग्राम एंड के और बातुर लबाजु डडूर को शेर मान मानो हेलो मानो यो पर्ची चुता का कश्यप पर्ची चुता का ना जमा जरूरी नाम राव जी का ना जमा जमा ब्लड प्रेशर लो शो बातो दाश वे जे चार इनाम राव जी दाखी ब्लड प्रेशर न रोकी लोकी गी अगा खुशहाली गी हां लगा जे कोलाहम का ना जे गोराम जे पदी की नुम द चा दे ढन ढन अल्लाह जमा नुम चला खुशहाली गी जमा नुम राव तो का अब मा खुद ला विली ने जे चा नुम दे हां نو دی کی خود دا پیاله کی خطول ما خپل نمونه لیکلیو او باتو تا چټین کړی دی نو دا خو هغه پیاله نه دا خو بلا وا تاسو ته پته دا چې تاسو ته وېما چې پدی پچې باندې د چا نوم لیکل دی نو د انتظار غریانی ختمې شوې پدی پچې باندې نوم دی मरियम इनाम बराव जी का ना नीम जमा नीम दागे आगा खुदा तुका लगोली वा का नाम आशमानो ता करे वेली जी ओ बातुर मरियम ता तो शिवई ले गया था मावी ना कला वेली जी मावश वेली नो दोनों मजदार फ्राक चचोले मजम दागे इनाम बराव जी दो मजर जो का कई खेर दे जो जम आइसक्रीम खोड़ लकना चाल मुन न रावलम खा बाचर ताजा शान द्रे आइसक्रीम खोड़ खा और ता मरे ब्याम न खराबी गी ना ना द्रे माने जो खोल ली खा मा खो पिंजे खोल ली दी पिंजे आइसक्रीम खोल ली दी मरियम फातिमा ताश खोल ली माइक वाले शुमरा आइसक्रीम मैं दुआ दुआ पाटुर ता दिन यो याद कर ले रे ना मा जे न द्रेज याद कर ली जका जे मा पिंजो खोल ली दी आ तो ता माल रो न रे नि मा रावड़ियो मा फ्रिज के खाव जा न दाव चीज तले हम का ना मा शी फ्रिज खोलाओ को भाई के आइसक्रीम स्टा का प्रो तो मा गौ खोलो चलो कुल माशमन तो पता था ना द चा शीज बगैर तपो शुतुल बड़ा खबर ही का ना दा लग बातुर कोई कई ता शो कोई के बातुर मैं कोर कई डबल डबल चाशी उख दो नागा पे हराम बातुर तोबा का तोबा का तोबा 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 आइंदा बची दे कना जुबा द चाशी की दे कना जिसे बगैर तपोश ना खुरम बल्कि पटो में खुरम बाय हां शेदे हुई अन्ना ना गलत छु गलत छु गलत शेदे हुई मावे जी तपोश में को मा ब्याह खुरम अकमाल अगर ची इजाजत ना कहे न ब्याह बती तख्तो में बातुर तो कलम नशी शमी दे कलम नशी शमी दे हमेशा पुटा खबर रखे जुदा पलिफ पलिफ खेस्ता खेस्ता गुलू न ची कम जमा मिल माने रागरे यही न तपोश को माँ चीख और ने कारू न शितवी वोरा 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 कुल माश मानो ता दिरात मैं एक बार गई स्टाशनुम जुदे स्टाशनुम माँ नहीं ची दिला मरियम नहीं मरियम दिला माँ एक बार के ताबिश ला ताबिश जी कम माशूम लचा हेल्प कई नो आगा शिंग कोल पकार दी और कम कम हेल्प ता शुकोले शे ओ ताबिश मुंगा चप्पा चा दंगा चाते ना वायु हेल्प कवल ची का ना अरे आगा दाई चिशोक पेपर की नाशी नो बल मलगरी लता दी जो अबू ना खाई दा हेल्प ही ओ चम्मच चमाव ताबिश में कवल का ना ताबिश है ताबिश चिटिंग कोल हेल्प ही दा खुब दा खबर दा करना दा हेल्प नी हां बातो तो वले पुटा खबर के माशुमान ता मतलब वो सिचे मलगे बल मर गए क्लास फेलो मदद कई नु दा गलत है दशा
اوهو مدد کول د شینی دا چې تو کم یادې دا چیټینګي تاسو ته پته ده کولی ماشمانو تاسو ته پته کولی ماشمانو کتا شو خپل مالت کې لوبي کوي او شو کو تاسو مشر رواني او غیشر شلاش کې شودا نیولې وي نو تاسو دا غي هلپ کوي تاسو پته نن شبا دا او بو پرابلم جم لگ دیش تا چاچا کرو بو وی چاچا کرنی کو شو شودا روري نو تاسو دا غي هلپ کوي تاسو غي ته وي تاسو دا شودا مونږ کوته یو شو نو دیتا هلپ وي کنا आओ हेल्प कोर्किम की देशी मुंगा यो ब्रेक तरफ ते जो वापस राजो आगे ब्रेक दौरान मुंगा दा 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 बातुन नहीं दा बातुन दीते लगी शमी खबरी कई टोले उल्टा खबरी कई मानम खबरी हेरी की सर दे वेलकम बैक कोले माशुमानो ताशु ता पता दा अख्तर रजदा और एंजॉय को मुंगा और नन को मा दीश कोले चाट खोले ले दे और मा पल मम्मी सर वफ पल हेल्प करे दा खा चाट जोड़ करे दे खा मा ता याद राख ताबेश ता माला जवाब रान को न बदर कुम जवाब हाँ हाँ तो वो बातों पर शाने माँ सर खपे आ तमाला गिफ्ट न दे राखड़े गिफ्ट नो दा गिफ्ट खुश था दे कना खुद परचे न पश दे ना ना मल उस रंग गिफ्ट है दा को माशरा तो खपश वे बातोर दा पोई का कना ना ना जुदू सराय या मजुदू दू मल करे या मा गिफ्ट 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 बातोर कला कला तो किम कई कना बातोर ते जमा रोरी कना ते जमा हेल्प को कना का पोई का कना जी परचे बरोजी नु गिफ्ट बगर कुम कना ن جی نا سٹاپ یہ جو ہے کنا ما بتول لا گفٹ ور کڑیو او جان لب میو گفٹ تا گشتیو تو مال گفٹ نہ راکی کنا جو ماشمان سر ماشمانو گفٹ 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 تابش جو تا لا گفٹ در کوما ٹھیک دا خو تو ماتے دا ویا چی شتا شو د ٹول ماشمانو کنا کم یو کارٹون خوخ دے ٹام اینڈ جیری نہ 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 جنٹر منٹر ریر مجار ٹام اینڈ جیری نہ نہ جنٹر منٹر کنا نو ना ओ जंतर मंतर की जिनानी का ना देवगानी और व्यापारी की परियानी हुई का ना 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 टॉम एंड जेरी बोली ओ बातोर दे मामला की का ना दाख कोली गुली गुल ना माशुमान स्टार साथ ना डर गई दाऊ गोर माजे दो शात वर को दो जमा शात ने वर के गलती भी आ गई हे ताशे पता कोली माशुमान टॉम एंड जेरी का ना जमाम देर याद खोक दे नराजी चिमुंगा टोल गोरू Tom and Jelly. Oh, wow, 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 wow. کولی ماشمانو تاسو پته نه جمام ټومن جلی شم جات خوخ دے تاسو شین جوایو کو ټومن جلی کی تاسو پته دا باتور پشانی کنا جلی مان والی خوری کنا باتورا یم یم آیس کریم کنا باتور کرے دے او مرے جما خراب دا تاسو ته پته ده جما مری ولی خراب ده ما کنه رمضان کې شمی جاتی پی کوری بوخره او د پاشا په ما یخ یو بوش کلی او جما د چې کلی یو مانو نه شه د غجاری ته ولی جاری د شوک تا ها ما ته وای کنه ته ولی جاری دی خو مال راشه مال راشه دی خو مال راشه دی کول ته مال دی کول راشه دی کول دی کول راشه اوہو جما د شیخ کولی فرینڈ خپش وکنا باتو استاد وجنا نہ نہ اے دیش چل کو کنا اصل کی پتہ تا چی دے کنا نو تا دل گفٹ نہ دے ور کڑے تی دل گفٹ ور کنا ام نم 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 ما تا اوش پتہ چلی دا چی کشف ولی جاری تا اس تا پتہ دا آغا کنا پرچے او چتول لا پار جا جی جم کچف لا کشف سن زم کنا کشف اجد تا تا شرکی نہ ما کشف یو پرچے او چتا کدی نا माल राका ताशु टोलस्टर की पति के इलाज के दे पछतर गुवांदी कश्यप दारा चानुम दे बाचो दिनते टिटक दिनते टिटक दिनते टिटक जी चोगो रे कश्यप ते जान ना खुशहाली गिली गया रे ओए बातुर ते स्टानुम न दे स्टानुम न दे या बात होए स्टानुम न दे वे मैं खुशहाली का स्टानुम न दे वे टोल गिफ्ट तो न जमा दी جمان دے
کشف ته پتا کشف د چانوم دې تا کتلې نه کنا او کلیبی دې بچی کی نوم دې د کشف کلیبی اولا واجی وا واجی وا بس صحیح شو جماو د کشف به انعام نیم نیمی ښا چلو وته جټال نه درکو او به وته کشف به جټال نه درکو او تا تا جما فرند بیا خپا کا باتور اغه وی جن درکو تعالی نه کې شهید بچو زبون واش اسکریم خورم کنه چالا بنو ورکم ښا ها وجه مونږ شته اسکریم خوړی نه اوه اوه کښه اغه وی جشت اسکریم نه خورم خیر دی بچو واش ببل پرچا کی جمان عمرو جی تو ګور جا بل پرچا ها بل پرچا مونږ چ تو ا باتور باتور بل پرچا شو کو چ تا کی یو به اوته تا کم جا ه چو بو چ تے او کو شتا عمرو و تو نو بیا شتا گیفت کینسل نه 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 بیا دانش دانش جما پرچی راو باشی ها دانش دانش شوک دے دل تجے کنا غجی ناشتی کم دے ناشتی ها کم جوئے کم دے لگو چوت چا دیکھ وہ گورا اوہو دیکھ وہ دیکھ وہ ماتا ہاں ہاں باتور اوف اللہ پینجو شکریمو نے کھولے لی دی ناشتے ہم کر جاؤ دیتو کر دیتو کر دیتا جنخ کارم کشف او خاندہ دی پوری لگو او خاندہ دیتا جنخ کارم جو دارے ناشتے ہم کشف ورتو ہے جو دارے ناشتے ہم دشی دشی ورتو کا کشف دشی ورتو کا باتور اس دیتا کشف کارش وا ہاں چل کی کنا ماں بانی شر چھوڑ لی کنا شر چھوڑ لی آغا والے زما خیٹ خالی دشا کا کنا جو زم شخورم چلو دا گوری جی دا وی جو شکر اللہ جما بس تو جر جر پر چراو باشا کنا جی زمان عمرو جی زخ پلی نام اخلم شش اخلی انعام جی کلی تے کتلی انعام مشتا خوش تے نہ دی کی انعام راو جاو کلی ماشمانو مونگا یو بریک طرف تا جو کنا بیا واپس آ جاو او دی کی بھائی یو پر چے بیا کشو پوچھو تے مونگا بریک طرف تا جو اختر مبارک شاہ واجی واہ باتور شتام اختر مبارک شاہ شتام سی مبارک شاہ طول ما شمانو اختر مبارک شاہ شتام مبارک شاہ نیشک طول بھئی امک باتور لہ اختر مبارکی ورکے اختر مبارک شاہ آغا جمون کتنی تا کلی ما شمان تا مختر مبارک ہوئے اختر مبارک شاہ باتور تا تا پتا دا گفت رچی کم راواتی تی کنا ازا چا چا نم راواتی کنا آخی لبا مونگا اوز گفت ورکاو خا کشف لہوں ورکا کنا ہاں تو کلی ماشمانو تاشتا پتا دا تولو نا فرسٹ گفت زمونگ دا کشف دے تاشتا پتا زمونگ پروگرام ورکو کنی ملما چی کم دے کنا تولو نا ورکی ملما چی کم دے کنا آخا کشف دے کشف داشتا گفت کلیبی اخکولی ماشمانو تاشتا پتا دا گفت چا دے دا گفت دا خکولی مریم دے کلیبی واجی وا واجی وا واجی وا مریم تولو تاکتا مارکوے اختر دی مبارک شاہ واجی وا یو جل بیا ہوئے اختر مبارک شاہ اختر دی مبارک شاہ کلیبی نیشے تاشتا پتا دا کلی ماشمانو اوش کنا منگا ہوتا کنا زیشتان نبا مانا نومی چی کنا بریش دادا باتور فرینڈ دی کنا دیلا پانا مانا نومی چی کتاشو نوم چی دے جیدانو زیدان شا تو شو پرچے چو تکا مالی رکا مالی رکا پرچے مالی رکا شترکی پتی کا شترکی پتی کا تاشتا پتی دا چا نوم راواتی دے باتور چو خو خلا بندہ کا باتور غلطی شرشتانو ممی پاپا کنا باتور کی خو تے باتور نی تا افلاتون یا افلاتون کل مان مان تاشتا پتے دا ماشر دیر روانے کئی کنا جو تاشتا وے ماں تی دی پرچے کے تا چانم راواتے دے حمدان شاہ کلیپی واجی وا دا گفت کشف تویو چے حمدان شاہ لور کی کشف تو تول نا ماشو ماں کلی ماشو میں کنا دام دان شاہ لور کا او اختر مبارک کیوں ہویا جور شروع ہے اختر مبارک شاہ اگوی شتا مبارک شاہ اوش کنا دسی چل کو کنا چی باتور باندی یو پرچے ہو چوتو کنا دا پرچے میں فاطمہ تاشو گوری مائک تاشو نشی اوش بھئی یو پرچے باتور باشی باتور لاش بڑا کا ہاں پرچے ہو چوتا کا آم جم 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 باتور تولی پرچے نا پریدا پریدا پریدا
देखो रा कमाला कब्जे दो कपर जाए बानी ओ वाओ कुल माश मानो ताश द पते था धा पर चे रावते था द फातमा कैपी नो मुंगा दा कुली गुली कुली गुने गिफ्ट फातमा लवर को फातमा ताश शो वेल गवारे अख्तर मुबारक शे अख्तर मुबारक शे द बातोर को द कुल माश मानो द कुल माश मानो कैपी ताबिश ताबिश ताश दिन यो पर्ची उचो तके मलाके चलो जी मुंगा गुरु का ना सीधी के चानुम दे ओ वाओ ताश तो पता ना दाखुली नुम द दा चा दे आ ताश मा तो दाखुली नुम बद चाई केपी ना कना दार जीदान ना कना दाबा मुंगले वर को आ ताशो केपी वाओ उस जोई पर चे पातशवा की देसी अगे पर चे की जमानू में कना बातोर हां जी की जमानू में ढन ढन टेन टेन स्टोन उम बवले बातोर दा पर चे बा उस जो वफल हो तुम मशमानो जो चे तकम पर चे आओ माल मशमान ने जाजत राको हां देखी बा जमानू में जा ने चानुम दे दीदार क्लैपिंग हाँ धायो देख कुली गुनी गेव तजीदान तासु टोल माता कुली माशमान तो है अख्तर मुबारक शे कुली माशमानो तासु बस मैसेज वर को है जी तासु सबक जरा सरावाया है चिपास शे मरियम ला माइक वर के तबीश बोर प्लार बने तंग कवे मरियम गला बना कवे जूट बना वाए खकारु ना बकवाई गुड पिन वक्त मुंज बकवाई वेरी गुड कुली माशुमानो उम्मीद लराम चि तासु बाज मुंग मैसेज फॉलो कवे और पर देर ज्याद ब ख्याल चाहते और आजे चि यो मैसेज द बातुर नंबर बातुर होश की राशा जो नखकोली कोली माशमान जमाता हो कच्चा जमा फ्रेंड शुम्रा खजी का ना शुम्रा इंटेलिजेंट दी और शुम्रा कोली कोली मैसेज वर करा अवरे को ना अख्तर पावरस चीदे का ना कल चिमुंग नवी नवी जामे वाचो का ना नुमुंग दिखपल आस पास शुम्रा चीदी का ना मलगरी दागों ख्याल साथ हो कच्चा शरा नवे शूट नहीं नुमुंगला पकार देंगे मम्मी पाता हुआ हूँ चागोला हूँ नवे शूट आखली दा जमा मैसेज दिखा बिल्कुल अख्तर मतलब दान दे ची आवाजी मुंगई अख्तर मनावो ताशु तो पता दा द शेख माशुमानम सा ची चाहता अख्तर न मिलावेगी नु मुंगशल ची कम अख्तरी जुमंग मशरान मुंगला राकई नु जुमंगम फर्ज जोड़ेगी चाहे कुली माशुमानो ना मुंग अफल अख्तर ना अगीला अख्तर वरको हो हमेशा खुश इखलाक जिंदगी ती रखो आओ शिंग चे शमी डेर आइसक्रीम बातुरु खड़े कना नु आवाजी आवाजी ताशु मखरे नूर माशुमानो नाम ताशोति दे गिफ्ट वर कवे सेदा अब जका मादा फैसला उकड़ा कना चीज ब माशमान ल चीज कना ईदी वर को माशाल्लाह डियर शी ईदी द कना निज ब आगा जान शरे के दम अब जो बदिश चलो का माशमान तब चीदे कना यो कोली शांति दामना द जंतर मंतर आगा बो तो खेम हां शुक्र दे पहला जल बातोर अकल वाला खबर यो के औ उम्मीद लराम ची ताशु टोलबा पजियात ख्याल चाहते औ द बातोर खबर बांधी मा अमलम कवई राजई ची टोल गुरु जंतर मंतर